हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करना चाहते हैं क्योंकि मेरा एक बहुत खास दोस्त, काफ़ी दिनों में हम लोग साथ में, जैसे मैं आप लोग पता है सऊदी अरब में रहता हूँ। आज ये मेरा ऑफिस से मिलने आए मेरे से, तो मैं सोचा आप लोग से शायद रूबरू बात करवाऊँ, क्योंकि हमारे इंडिया में जो होता है ना, जो अक्सर नेगेटिव जो लोग बना के रखे हैं, इंडिया पाकिस्तान लोग जो राजनीति चलता है, मैं आप लोग दिखाना चाहता हूँ कि हमारे इंडिया पाकिस्तान कितने अच्छे भाईचारा जो हमारा रहता है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे और इनसे लाइव बात करवाएंगे इनके दिल में कितना मोहब्बत इंडिया के लिए और अपने पाकिस्तान के लिए भी कितना मोहब्बत होता है, वो आज आपसे हम लाइव बात करवाएंगे। ठीक है, चलिए बिना देर किए आज इन्हीं के मुंह से सुनते हैं हम लोग। चलिए ठीक है। बड़ी मेहरबानी आपकी, आपने दावत दी। व्यूवर्स, नाम मेरा है अबूजर यूसुफजई और जनाब मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और फिर मैं कराची में रहता हूँ और कराची में पला बड़ा हूँ और अभी तकरीबन समझो कि 15 साल से मैं परदेश में हूँ और इसी जगह पे हम लोग एक जगह साथ काम करते हैं, घूमते रहते हैं। और ये तौफीक हमारे भाई है, इनका जो यूट्यूब चैनल है, सबसे दरख्वास्त है इसके सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें उनको। दूसरी, इन्होंने फ्रेंडशिप के बारे में बात की कि इंडिया पाकिस्तान की फ्रेंडशिप के बारे में। तो कभी भी इंडिया पाकिस्तान के अवाम के अंदर वो कभी दुश्मनी नहीं रही है, दोस्ती रही है हमेशा। ये बस हुकूमतों का काम होता है कि एक दूसरे के लड़ाने के चक्कर में, क्योंकि वहाँ भी अक्सरियत मुस्लिम बहुत ज़्यादा है, दूसरे भी हैं। पाकिस्तान में तो सब मुस्लिम है, लेकिन यहाँ पे मोहब्बत अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ऐसी है जैसे भाई रहते हैं। अभी इसकी मिसाल ये तौफीक है, हम तकरीबन समझो कि 8-9 साल से एक साथ हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे और भी भाई है, पाकिस्तानी भी है, इंडियन भी है। तो यहाँ पे मेरा आने का मकसद और मेरे को लाना मोहब्बत लेके आया, इसका प्यार लेके आया। अगर वो नहीं होता तो मैं कभी नहीं आता। जहाँ पे एक बंदे की इज्जत नहीं होती ना, वहाँ कभी नहीं जाता। दूसरी बात, ये तो हो गई प्यार और मोहब्बत की बात। दूसरी बात ये है कि व्यूवर्स, सब सुनने वाले, ये परदेश की ज़िंदगी जो है ना, ये बड़ी कठिन। इसकी इब्तिदा जब होती है ना, तो ये हमेशा, जब हम भी छोटे थे तो हमारे दिल में भी बड़ी ख्वाहिशें थी कि हम ऐसे करें, हम ऐसे करें, हम वहाँ जाएं, हम वहाँ जाएं। लेकिन अभी ये परदेश की ज़िंदगी गुजारने के बाद मेरा एक्सपीरियंस जो हुआ है अपना, वो ये है कि अभी मैं सोचता हूँ कि जब मैंने इरादा किया था ना बाहर जाने का, तो वो बिल्कुल गलत था। क्योंकि यहाँ आने के बाद वहाँ भी ज़िंदगी गुजर रही है, लेकिन जो सोच थी ना कि बाहर जाना है, ये मेरे हिसाब से मेरा तजुर्बा है कि ये सोच आदमी को करनी नहीं चाहिए। क्योंकि पैदा करने वाला अल्लाह, रिज़्क़ देने वाला अल्लाह, वो सारे मामलात हल करने वाला अल्लाह। तो जब हम मामलात अपने सर पे ले लेते हैं कि हम इसको हल करेंगे, तो उसके लिए फिर इरादा हो जाए कि भाई हम बाहर जाएंगे, पैसा ज़्यादा कमाएंगे। अव्वल बात तो ये है कि पैसा जो है ना, ये नसीब का है और रिज़्क़ जो आपके नसीब पे जितना लिखा है ना, वो इतना ही होता है। मेरा अपना तजुर्बा मैं आपको बताऊं कि मैं खुद जब पहली मरतबा मैंने इरादा किया ना, तो मुझे कोई बोलता था यार ये वीज़ा इतने लाख का है, कोई बोलता था कि भाई घर भेज दो, बर्तन भेज दो, सब कुछ वीज़ा करो। जल्दी से कैलकुलेटर निकालते थे और बोलते थे कि यार रियाल इतने का है, जाएंगे इतना कमाएंगे, इतने हो जाएंगे, 6 महीने में हमारा कर्ज उतर जाएगा और साल के अंदर इतना कमाएंगे, 2 साल में इतना कमाएंगे, 3 साल में इतना कमाएंगे। तो उसी इरादे के ऊपर मैं आया, यही कैलकुलेटर लेके मैं आया कि मैं 6 महीने में कर्ज ख़त्म कर दूंगा और साल के अंदर मैं ये कर दूंगा, 2 साल में ये कर दूंगा, 3 साल के अंदर बिल्कुल अपने पूरे मामला हल करके मैं आ जाऊंगा, इधर घर पे रहूंगा। मेरे को 15 साल हो गया। मामलात ये है कि अभी भी मैं कर्जदार हूँ। तो परदेश का जो वो बोलते हैं ना कि मिस कैलकुलेशन, तो यहाँ अक्सर प्रदेश के अंदर ये हो जाता है कि मिस कैलकुलेशन हो जाती है कि आप हिसाब एक करते हो और वो दूसरी आती है। क्योंकि कुछ काम होते हैं जो अल्लाह के होते हैं, अल्लाह ने नसीब के अंदर जो लिखा है ना, आपको वही मिलेगा।
آپ محنت، بعض بندہ جو ہوتا ہے نا وہ محنت زیادہ کرتا ہے لیکن اس کو ملتا کم ہے کیونکہ اس کے نصیب میں کم ہوتا ہے. اور بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جو محنت کم کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ دیتا ہے، ان کے نصیب میں زیادہ ہوتا ہے. تو ہمیں کسی کو اگر کوئی زیادہ کمائے تو ہمیں اس کو نہیں دیکھنا چاہیے، اگر کوئی کم کمائے ہمیں اس کو نہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ دینے والا اللہ کی ذات ہے. ہمیں شکر کرنا چاہیے اس بات کے اوپر کہ اللہ کم دے رہا ہے تو پھر بھی ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، اگر زیادہ دے رہا ہے تو ہمیں زیادہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ اس کے ساتھ ہمارا تقوی جو ہے نا وہ بڑھے گا. اچھا، دوسری بات کہ پردیس جو پردیسی ہوتے ہیں نا اصل میں اس کے نصیب میں آخر میں دو چیزیں ہوتی ہیں کیونکہ وہ جب آتا ہے ارادہ کرتا ہے کہ میں 3 سال کے لیے آیا ہوں، یہ 3 سال میں کیلکولیٹر سے حساب کر دیتا ہے کہ جی اتنے میں مہینے کے کماؤں گا اور 6 مہینے میں اتنے ہو جائیں گے، سال میں اتنے ہو جائیں گے، 2 سال میں اتنے ہو جائیں گے، 3 سال میں اتنے ہو جائیں گے. جو بیچارہ آتا ہے تو قرض وغیرہ آگے پیچھے کر کے جب 3 سال بعد گھر جاتا ہے تو بھائی کی شادی تیار ہوتی ہے، چلو جی بھائی کی شادی کرو. پھر سعودی عرب سے بندہ گیا ہے بھائی تو اس کے تو خرچے بھی زیادہ، مہمان بھی زیادہ، شادی شروع کر دی بھائی اوپر سے قرض لینا پڑ گیا. شادی کی اس کے بعد بولتا ہے یار چلو ابھی ایک راؤنڈ اور مارتا ہوں میں، جیسے ٹرپ بولتے ہیں نا ایک ٹرپ اور مارتا ہوں. جب ایک ٹرپ دوسرا لگاتا آتا ہے پھر 1.5 سال قرض اتارنے میں لگ جاتا ہے، پھر تھوڑی جمع پونجی جمع کرتا ہے، پھر جب جاتا ہے بہن کی شادی تیار ہوتی ہے تو وہ کرتا ہے اس کے لیے پھر کیونکہ گھر کا خرچہ ہے سب کچھ. تو اس کے بعد پھر بولتے ہیں ایک ٹرپ اور آتا ہے، 2-3 سال ویسے ہی گزارتے ہیں، پھر جاتا ہے دوسرے بھائی کی شادی تیار، وہ کرتا ہے بیچارہ، پھر آتا ہے واپس، پھر آتا ہے، پھر 2-3 سال لگاتا ہے، پھر جب جاتا ہے تو اس کے بچے جوان ہو گئے تھے، لڑکے کی شادی. جب وہ لڑکے کی شادی کرتا ہے پھر بولتا ہے یار ابھی تو لڑکے کی شادی کی ہے. اب بیوی بھی اس کو بولتی ہے کہ بیچارہ یار ابھی تک تو بھائیوں کی شادی کر رہا تھا، ابھی تو تمہارے اپنے بچوں کی شادیاں شروع ہو گئی، ابھی کیا کر رہے ہو، ابھی جاؤ. جب وہ آتا ہے بیچارہ تو اسی چکر میں 25 سال 30 سال گزر جاتے ہیں، وہ چلی جاتی ہے زندگی. تو میری ایک بات یاد رکھنا، وہ یہ ہے کہ جو بھی میرا ہوتا ہے نا یار دوست جو دل کے قریب ہوتے ہیں میں اس کو کرتا ہوں، وہ کدھر بھی ہو، عمر اس کی جتنی بھی ہو، اس کو میں یہ بولتا ہوں نا کہ اپنے ملک میں کام شروع کرو، کاروبار شروع کرو. کیوں کہ اگر اپنے ملک میں آپ کام شروع کرو گے نا، 10 سال کرو گے نا، وہ کسی سٹیج پہ پہنچ گیا ہوگا. اگر 1 سے شروع کرو گے نا ہو سکتا ہے وہ 10 پہ پہنچ گیا ہو. لیکن اگر پردیس کے اندر آپ نے 20 سال گزارے اور 20 سال کے بعد اپنے ملک میں آپ گئے اور آپ نے کام شروع کیا تو آپ 0 سے اسکریچ کرو گے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو بھی اچھی لگے گی. اور یہ جو چینل ہے توفیق بھائی کا، توفیق اس کو سبسکرائب کریں، وہ آپ اپنے کمنٹس ضرور دیں. اور ابھی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. یہ جو باتیں جو میں نے آپ سے کی ہے یہ میری دل کی باتیں ہیں اور میرے جو دل کے قریب ہوتے ہیں، کوئی بھی ہو، کسی ملک سے بھی تعلق ہو، کسی بھی کنٹری کا ہو، لیکن وہ جب میرا دوست ہے تو میں اسے اپنی دل کی بات کرتا ہوں. تو آپ سے میں نے اپنی دل کی باتیں کی ہے، انشاءاللہ اور بھی کریں گے. تو لہٰذا اگر کوئی بات اس میں میرے سخت نکلی اور میرا لہجہ ذرا ایسا ہے تو اس پہ میں ایڈوانس پہ آپ سب سے معذرت کرتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بھی آئیں گی اور اس میں بھی آپ سے گپ شپ ہوتی رہیں گی. تو اس وقت تک مجھے اجازت دیجیے، ابو ذر یوسف زئی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.